पिशावर में फेडरल कांस्टेबलरी के हेडक्वार्टर्स पर दहशतगर्दों का हमला नाकाम बना दिया। फर्ज की राह में 3 जवान वतन पर कुर्बान। एक खुदकुश हमलावर ने मरकजी गेट पर अपने आप को धमाके से उड़ा दिया। 2 हमलावर अंदर दाखिल होकर फायरिंग करते रहे। फायरिंग के नतीजे में 3 एफसी एहलकार शहीद। सिक्योरिटी फोर्सेज ने अंदर मौजूद दोनों हमलावरों को हलाक कर दिया। हलाक दहशतगर्दों से 2 खुदकुश जैकेट्स और 8 हैंड ग्रेनेड बम भी बरामद हुए। खुदकुश हमले के दौरान फायरिंग की आवाजें भी सुनी गईं। धमाके से करीबी इमारतों के शीशे भी टूट गए। आईजी खैबर पख्तूनख्वा ने खुदकुश हमले की तस्दीक करते हुए बताया, फायरिंग के तबादले में दोनों खारजियों को हलाक कर दिया। खुदकुश हमले में जख्मी होने वाले एहलकार और राहगीर अस्पताल मुंतकिल। सर्च एंड क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान सदर एफसी रोड और करीबी स्कूल को बंद किए रखा। बाज़ में आदमी तौर पर मुअत्तल बीआरटी सर्विस भी बहाल कर दी गई। एफसी हेडक्वार्टर्स पर खुदकुश हमला नाकाम बनाने वाले कौम के सपूतों को सलाम। हवलदार आलमजेब सिपाही रियासत और सिपाही अल्ताफ ने जान देकर ख्वारिज का मजमूम मंसूबा नाकाम बनाया। दहशतगर्दों के हमले के दौरान बहादुरी से मुकाबला करते हुए जख्मी सिपाही अरशद, सिपाही अताउल्ला और सिपाही इरफान लेडी रीडिंग अस्पताल में ज़ेरे इलाज। CCPO पिशावर मियां सईद अहमद ऑपरेशन को लीड करते हुए एफसी हेडक्वार्टर्स के अंदर मौजूद रहे। एफसी हेडक्वार्टर्स के गेट पर खुदकुश हमले की फुटेज मंजर-ए-आम पर। वीडियो में चादर ओढ़े दहशतगर्द को मरकजी गेट पर खुदकुश हमला करते देखा जा सकता है। धमाके के बाद भगदड़ मच गई। तहकीकाती इदारों ने इब्तदाई रिपोर्ट भी तैयार कर ली। ज़राए के मुताबिक धमाका उस वक्त हुआ जब क्वार्टर में परेड जारी थी। परेड के वक्त 450 एहलकार मौजूद थे। हमला बाकायदा मनसूबाबंदी के तहत किया गया। दहशतगर्दों का टारगेट परेड था। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पिशावर में फेडरल कांस्टेबलरी हेडक्वार्टर्स पर खुदकुश हमले की शदीद मजम्मत। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का फितना अल खारिज का हमला नाकाम बनाने पर फेडरल कांस्टेबलरी के जवानों को खिराज तहसीन। वज़ीर आज़म ने कहा, सिक्योरिटी फोर्सेस की बर वक्त कार्रवाई की बदौलत बड़े नुकसान से बच गए। मुल्क की सालमियत पर हमला करने वाले दहशतगर्दों के मज़मूम अज़ाइम को खाक में मिला देंगे। सदर आसिफ अली जरदारी ने बुज़दिलाना कार्रवाई को मुल्क के अमन, इस्तेहकाम और बहादुर सिक्योरिटी फोर्सेस के हौसले को कमज़ोर करने की नाकाम कोशिश करार दिया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का जाम शहादत नोश करने वाले जवानों को खिराज अकीदत। शहीद जवानों के लवाहिकीन से दिली हमदर्दी और इजहार ताज़ियत। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने IG पुलिस से फौरी रिपोर्ट तलब कर ली। जख्मियों को फौरी और बेहतरीन तिबी सहूलियात की फराहमी की हिदायत। कहा, बुज़दिलाना हमले में मुलव्विस अनासिर को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। ज़िमनी इंतखाबात का मेला मुस्लिम लीग नून ने लूट लिया। कौमी असम्बली के 6 हलकों में नून लीग के क्लीन स्वीप। पंजाब असम्बली की 7 में से 6 नशिस्तों पर भी मैदान मार लिया। NA 18 हरिपुर में बड़ा अपसेट। PTI की हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार शहरनाज उमर अयूब को 43,000 से ज़ायद वोटों से शिकस्त। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार बाबर नवाज 1,63,000 से ज़ायद वोट लेकर कामयाब हुए। NA 129 लाहौर का इंतखाबी मार्का नून लीग के हाफिज नुमान ने मारा। 63,411 वोट लेकर सबसे आगे रहे। NA 185 डेरा गाजी खान में नून लीग के उम्मीदवार महमूद कादिर खान ने 82,000 से ज़ायद वोट लेकर कामयाबी समेटी। NA 143 साहिवाल की सीट पर मुस्लिम लीग नून के मोहम्मद तुफैल जट 1,36,223 वोट लेकर कामयाब ठहरे। NA 104 फैसलाबाद में नून लीग के दानियाल अहमद 52,791 वोट लेकर फाते रहे। फैसलाबाद के ही दूसरे हलके NA 96 से मुस्लिम लीग नून के बिलाल बदर 93,000 ज़ायद वोट लेकर जीत गए। ज़िमनी इलेक्शन में पंजाब असम्बली की 7 में 6 सीटों पर मुस्लिम लीग नून फाते। 1 सीट पीपल्स पार्टी के नाम। PP 87 मियाँवाली में मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार अली हैदर नूर खान न्याजी 67,896 वोट लेकर कामयाब हुए। PP 98 फैसलाबाद में नून लीग के आज़ाद अली तबस्सुम ने 44,388 वोटों के साथ कामयाबी समेटी। PP 115 फैसलाबाद से नून लीग के उम्मीदवार मोहम्मद ताहिद परवेज़ और PP 116 फैसलाबाद से अहमद शहरियार 48,824 वोट लेकर कामयाब करार पाए। PP 203 साहिवाल की सीट नून लीग के मोहम्मद हनीफ के नाम रही। नून लीगी उम्मीदवार ने 46,900 वोट हासिल किए। PP 73 सरगोधा से मुस्लिम लीग नून के सुल्तान अली ने 71,000 से ज़ायद वोट लेकर सीट जीती। PP 269 मुजफ्फरगढ़ में पीपल्स पार्टी के मियां आलमदार अब्बास कुरैशी 55,611 वोट लेकर जीत गए।
پاکستان کی خدمت کرنے والوں کو پاکستان کے عوام نے بھرپور پھر سے سرخرو کیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ضمنی الیکشن میں مسلم لیگ نون کی شاندار کامیابی پر اظہار تشکر. کہا نفرت، فتنہ اور فساد کا باب ختم، خدمت اور ترقی کا نیا عہد شروع ہو چکا. وقت بدل گیا، عوامی ترجیح بدل گئی، پاکستان آگے بڑھ چکا، اب خدمت کو مینڈیٹ ملے گا. مسلم لیگ نون کی واضح جیت عوام کی جانب سے ترقی کے سفر کو مزید تیزی سے بڑھانے کا پیغام ہے. عوام کا دو ٹوک فیصلہ ہے، جو کام کرے گا وہی ووٹ لے گا. بیلٹ باکس سے بھی پیغام ہے، پاکستان کو فتنہ فساد نہیں، شاندار مستقبل چاہیے. وفاقی آئینی عدالت کا 4 صوبوں میں رجسٹریاں قائم کرنے کا فیصلہ. آئینی عدالت میں ویڈیو لنک سہولت فراہم کرنے کا بھی فیصلہ. جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ صوبوں میں آئینی عدالت کی رجسٹریاں قائم کرنے کے لیے ابھی ٹرانزیشن کے مرحلے میں ہیں. آئینی عدالت کی پرنسپل سیٹ سے رجسٹریوں میں ویڈیو لنک کی سہولت بھی دی جائے گی. دوسری جانب وفاقی آئینی عدالت میں سردیوں کی تعطیلات کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا. آئینی عدالت 22 دسمبر 2025 سے 4 جنوری 2026 تک بند رہے گی. چھٹیوں کے دوران آئینی عدالت کے دفاتر کھلے رہیں گے. آئینی عدالت تعطیلات کے دوران ارجنٹ اور دیگر فکس مقدمات کی سماعت کرے گی. کرپٹ اور رشوت خور مودی کے دور میں بھارت میں کرپشن کے ریکارڈ ٹوٹ گئے. سفاق، مودی، اڈانی اور امبانی گٹھ جوڑ نے ملک کو تباہی کے دھانے پر پہنچا دیا. بھارتی جریدے داوائر کے مطابق مالی بدعنوانی، مذہبی تقسیم، سیاسی انتقام، بلڈوزر کلچر اور نفرت نئی شناخت بن چکی. روسی تیل سے عوام کے بجائے اڈانی اور امبانی کو فائدہ پہنچایا گیا. ہینڈنگ رپورٹ کے بعد SEBI نے تحفظ دیا. وزارت خزانہ نے LIC کو اربوں ڈالر اڈانی گروپ میں جھونکے. بھارتی جریدے کے مطابق سرکاری ادارے اور قومی اثاثے اونے پونے بیچے جا رہے ہیں. امبانی اور اڈانی کی دولت کئی گنا بڑھی، جبکہ بھارت کا ہنگر انڈیکس 102 تک گر گیا. امیر اور غریبی کا فرق ریکارڈ حد تک گر گیا. صرف 10% لوگ 80% دولت پر قابض ہیں. کراچی میں عوامی تعاون سے ترقیاتی عمل مزید تیز کر دیا ہے. سینئر وزیر شرجیل میمن کہتے ہیں شہر میں 756 ترقیاتی اسکیموں پر کام جاری ہے. مقصد شہر کے انفراسٹرکچر کو جدید تقاضوں کے مطابق اپ گریڈ کرنا ہے. زیر تکمیل منصوبوں کی تکمیل سے شہریوں کو نمایاں ریلیف ملے گا. 13.25 ارب روپے سے کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی 76 اور 18 ارب 36 کروڑ روپے کی لاگت سے کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن کی 200 اسکیموں پر کام جاری ہے. کراچی کو جدید، محفوظ اور سہولیات سے آراستہ شہر بنانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لا رہے ہیں. پاکستان کی ورلڈ اکنامک فورم میں شمولیت، کرپٹو اور ڈیجیٹل معیشت میں اہم پیش رفت. وزیر مملکت برائے کرپٹو اور بلاک چین بلال بن ثاقب ورلڈ اکنامک فورم کی عالمی اسٹیئرنگ کمیٹی کے رکن منتخب. ورلڈ اکنامک فورم کی ڈیجیٹل اثاثہ جات کمیٹی میں بلال بن ثاقب کی شمولیت. پاکستان کی بڑھتی ہوئی عالمی ساکھ کا بین الاقوامی سطح پر اعتراف. عالمی فورمز پر پاکستان کی ڈیجیٹل فائنانس پالیسی بھی نمایاں. کراچی میں پولیس پر شرپسندوں کا حملہ. سہراب گوٹ کے علاقے جمالی گوٹ میں ملزمان نے پولیس موبائل پر ڈنڈوں سے حملہ کیا. فائرنگ بھی کی گئی. حملے میں پولیس موبائل کو نقصان پہنچا. اہلکار محفوظ رہے. ذرائع کا کہنا ہے پولیس نے افغانیوں کو حراست میں لیا تھا. ملزمان کے ساتھی حملہ کر کے چھڑوا کر لے گئے. ٹرمپ کے ایک بار پھر سابق صدر جو بائیڈن پر لفظی وار کہا. اس وقت امریکہ اور یوکرین کی لیڈرشپ مضبوط ہوتی تو یوکرین جنگ نہ ہوتی. جنگ سوئے ہوئے بائیڈن کے دور میں شروع ہوئی اور بڑھتی گئی. میں صدر ہوتا تو پیوٹن کبھی یوکرین پر حملہ نہ کرتا. یوکرین کی لیڈرشپ نے امریکہ کی کوششوں پر کوئی شکر گزاری نہیں دکھائی. یورپ اب بھی روسی تیل خرید رہا ہے. یوکرین کو امن معاہدے پر قائل کرنے کا مشن. امریکہ اور یوکرینی حکام کی جنیوا میں بیٹھک. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو اور خصوصی مشیر اسٹیو وٹکوف کی شرکت. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے 28 نکاتی منصوبے پر تبادلہ خیال. یوکرینی صدر زیلنسکی مذاکرات کی کامیابی کے لیے پرامید. بولے خون ریزی روکنا انتہائی ضروری ہے. امید ہے یہ مذاکرات کسی نتیجے پر پہنچیں گے. کراچی میں عالمی ثقافتی میلے کے رنگ. میئر مرتضی وہاب کا اپنے بچوں کے ہمراہ آرٹس کونسل کا دورہ. سنارکل پر سوار ہو کر فرانسیسی آرٹسٹ شیفومی کے میرول آرٹ کا معائنہ. میئر کراچی کی دیوار فن پارے کی تعریف.